आमिरीन सुन्नत आपकी बारगाह में अर्ज है, हम सब घर वालों ने 1.25 लाख बार या सलामू का वर्ड शुरू किया है कि इसकी बरकत से कोरोना वायरस खत्म हो जाए। आप दुआ फरमाएं कि हम इसको पूरा करने में कामयाब हो जाए। या अल्लाह पापा को बख्श दे, या अल्लाह पापा को बख्श दे, या अल्लाह पापा को वरने अमीन, या अल्लाह पापा को वरने अमीन। हमें पापा को बख्श दे, हमें पापा की मग़फ़िरत फरमा, आमीन। माशाअल्लाह। सल्लल्लाहु माशाअल्लाह। मेरे बाबा जी को बख्श दे, अल्लाह पापा को बख्श दे और जी दे साथ बरकरार फरमा। हमारे नबी को कोरोना से बचा, आमीन। अल्लाह मेरे पापा जान को बड़ी उम्र दे। या अल्लाह हमारे पापा की बेसा मग़फ़िरत फरमा, या अल्लाह हमारे पापा को दराज़ी उम्र दे, खैर अता फरमा, या अल्लाह हमारे पापा की आल औलाद की मग़फ़िरत फरमा, आमीन। आँखों का तारा नामे मोहम्मद, दिल का उजाला नामे मोहम्मद। Meu nome é Atka Muhammad Kashif. Eu vivo na Maputo, Moçambique. Cuido de si e dos seus familiares. Não sai de casa sem necessidade. Aprenda o din e espalhe para os outros. Fica sempre ligado com o Dawat Islami. Jazakallahu khairan. यहाँ की लोकल लैंग्वेज पुर्तगाली में कह रही हैं, ख्याल रखिए अपना और अपनों का, बिला ज़रूरत घर से बाहर ना निकलें, दीन सीखिए और इसकी तालीम आम कीजिए, जुड़े मरबूत रहिए दावत इस्लामी के साथ। जज़ाकल्लाहु खैरा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बच्चे बच्चियां माशाअल्लाह बड़े प्यारे प्यारे और दुआएं कर रहे हैं मेरी बख्शिश की, अल्लाह करीम मुझे बख्श दे। माशाअल्लाह इन बच्चों की दुआएं रद्द नहीं होंगी इंशाअल्लाह। जी खोल दे। उसैद हाजी उसैद रजा और हबीबा भाई ने या सलामों का विरद करके आपको दिखाया। मेरे पोते पोती हैं ये, तो ये इन्होंने नेकी की दावत भी एक तरह से दी ना कि हम 1.25 लाख कर रहे हैं। ये नहीं कहा तुम भी करो, तो मैं चलो कह देता हूँ अगर ये सारे अपने अपने घरों में या सलामों का विरद शुरू कर दें तो कैसा, ये भी एक मसरूफियत भी मिलेगी, अल्लाह का जिक्र भी होगा और अल्लाह या सलामो इस सलामती, अल्लाह सलामती देने वाला है, तो इंशाअल्लाह सलामती भी मिलेगी, दोनों जहाँ की सलामती मिलेगी, इंशाअल्लाह कोरोना वायरस से भी सलामती मिलेगी। तो जल्दी जल्दी पैगाम पढ़ने का सही तरीका क्या है, या सलामो या सलामू? मीम पर वो मारूफ पढ़ना अच्छा है, या सलामू या सलामू या सलामू, सलामू ये नहीं, या सलामू या सलामू या सलामू या सलामू या सलामू या सलामू या सलामू। ये बच्चे पढ़े ना यार, इसका मुझे तो बहुत बरकत लगती है, ये इनके गुनाह तो है नहीं। बहुत पुराना वाक़या है, दे देना हुजूर, बच्चे पढ़ पढ़ के बताएंगे। मैं शाह फैसल कॉलोनी गया था, किसी मरीज थे बेचारे, उनके उसमें या सलामू का ख़त्म हुआ था, तो मैं गया था, मेरी बच्ची बहुत छोटी थी उस वक्त, रज़ा तो गालिबन पैदा भी नहीं हुए थे, तो वो भी या सलामो वो दाने पढ़ने लगी, तो बड़े होते हैं ना, बड़े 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 होते हैं, तो रोका उसको कि है बच्ची, तो मैंने कहा शायद इसका कबूल हो जाए, कि इसके गुनाह तो शुरू ही नहीं हुए, और पढ़ भी बिल्कुल परफेक्ट या सलामो साफ पढ़ रही थी, और ये है भी आसान विरद, तलफ़ुज़ के भी इतनी इसमें दुश्वारियाँ नहीं है। मैंने कहा भले ना पढ़े क्या इसमें, नेकी तो मकबूल है ना बच्ची की। खैर फिर किसी ने मुज़ाहमत नहीं की, पढ़ती रही हूँ, हम मिल के पढ़ते रहे। तो बहरहाल ये कि बच्चे पढ़ें, तो
اس میں بچوں کو ذکر اللہ کی ایک عادت بھی پڑے گی, شوق پیدا ہوگا, اور آپ روزانہ کوئی فکس کر لیں کہ بھئی ہم ڈیلی 1000 بار پڑھیں گے یا 1200 پڑھیں گے یا 5000 پڑھیں گے, جیسی آپ کے خاندان کی گیدرنگ, تو اس کے مطابق آپ کوئی پپڑیاں خرید لیں یا وہ کھجور کے چھیے یا جو بھی یہ کھجور اور یہ اب لاک ڈاؤن ہے سب ملے گا کیسے یار, پپڑیاں بھی نہیں ملیں گی آج کل, پپڑیاں سب سمجھتے بھی نہیں ہوں گے. تسبیح کے دانے کیے جا سکتے ہیں؟ اور تسبیح کے دانے میں مزہ نہیں آئے گی, چھوٹا دانے آپ بکھیر دیں گے نا لیکن چل جائیں گے, یا چنے ہوں گھر میں وہ بھی چل جائیں گے, چنے بھی پڑتے ہیں. تو اب یہ کہ انتظام آپ نے کر رہا ہے. 100 دانوں کی تسبیحاں تقریباً گھروں میں ہوتی ہیں. یہ بھی اب ظاہر ہے کہ وہ اگر یہ میسر آ جائے جیسے ہم میرے لیے سنت فرما رہے ہیں, تو چادر بچھا کے یا زمین پر اس طرح بیٹھ کر پڑھیں گے تو اس کا ایک اپنا, وہ اگر یہ تسبیح ان کے ہاتھ میں دے دو گے نا تو بچے سے کھیلیں گے, پڑھیں گے مشکل. یہ دانے ہوں گے نا, پپڑیاں بہت اچھی ہوتی ہیں, پھسلتے رہتے ہاتھ میں سے, مزہ بھی آئے گا پڑھنے میں. تو آپ مگر ملیں گی نہیں ہے, شاید فی الحال نہیں ملیں گی. لیکن چلو جو بھی حکمت عملی آپ کریں جس میں آسانی ہو, سمجھدار بچے ہوں تسبیح سے بھی پڑھ لیں گے, تو یوں دانے بھی گنتی کے پتہ ہو کہ یہ کتنے ہیں, 1.25 لاکھ کتنے دن میں بنیں گے, یہ سب آپ اس کا ایک جدول بنا لیں, گھر کے افراد کی تعداد, بڑے بھی پڑھیں بچے بھی پڑھیں, با وضو پڑھیں تو بہت اچھا ہے. اگر بے وضو بھی کوئی پڑھتا تو کہ یار وضو کی سستی ہوتی ہے یار نہیں پڑھنا ہے تو پھر پڑھ لو, بے وضو ہی پڑھ تو لو. تو اس طرح پڑھیں آپ, اللہ کرے پھر مل کے دعا کریں. اور روزانہ اگر آپ کے لیے ممکن ہو تو ختم کے بعد دعا اور کچھ شیرینی منگوا لیں, کوئی چیز ایسی مٹھائی, شیرینی, بوندیاں, بسکٹ, جسے بچے خاص کر خوش ہوتے ہوں. روزانہ یہ تقسیم ہو گھر میں, بھلے 5-7 افراد ہیں کر کے, تو اس سے بچوں کا دل لگے گا, بسکٹ ملے گا, ٹافی ملے گی, تو ان کی پسند کی چیز ہو جو مضر صحت بھی نہ ہو. یہ ٹافی مضر صحت ہے, یہ طرح طرح کی چیز سے بھی نقصان دہ مطلب صحت کے لیے. کوئی سی اچھی چیز جو ان کے لیے جو یہ کھاتے بھی ہوں اور اچھی بھی ہو. خیر, تو اس طرح کا کوئی نہ کوئی ثواب بھی ملے گا, نیاز ہے یہ. تو کسی طرح بھی اللہ کا نام لینا سب کو, بچوں بڑوں کو سکھائیں آپ, اور خوشخبریاں دیں. آپ نے شروع کر دیا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. آج بھی شعبانی کسوٹی ہم کرنے جا رہے ہیں, اور آئیے مدنی چینل کی اسکرین پر دیکھتے ہیں